अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम पाकिस्तान टुनाइट के साथ मैं हूं आदिल निज़ामी। 24 नवंबर को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस्लामाबाद की जानिब मार्च करने जा रही है। इसी दौरान हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में पसे पर्दा मुज़ाकरात की भी खबरें सामने आ रही थी, लेकिन इसी दौरान हमने देखा बुशरा बीबी जो साबका खातून अव्वल हैं, इमरान खान साहब की अहलिया हैं, उनकी जानिब से एहतजाज को लेकर एक बयान सामने आया। बयान में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान को इस्लामाबाद पहुँचने का कहा गया, साथ ही एक दोस्त ब्रादर सामी मुल्क के हवाले से भी कुछ बातें की गई, इल्ज़ाम लगा, जिसके बाद एक नई बहस का आगाज़ हो गया है। बुशरा बीबी ने क्या कहा, आपको सुनवाते हैं। जब सबसे पहले नंगे पांव मदीना शरीफ गए थे, तो जब वो वापस आए थे तो फौरन ही बाजवा को कॉल आना शुरू हो गई थी कि ये तुम क्या उठा के ले आया, हम इस मुल्क में शरीयत का निजाम खत्म करने लगे हैं और तुम शरीयत के ठेकेदारों को ले आए हो और हमें ये नहीं चाहिए। ये आपने बुशरा बीबी को सुना। उनके बयान में इस बात की भी तस्दीक हो रही है कि इलेक्शन 2018 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट हासिल थी, जिसके बाद में हमने देखा कि इल्ज़ाम तराशियाँ भी होती रही और आज भी इस पर बात होती है। साथ इस पर वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने क्या कहा, बादल मुल्क के हवाले से बुशरा बीबी के बयान पर आपको सुनवाते हैं। कल एक जो बयान आया है, मैं समझता हूँ कि इससे बड़ी पाकिस्तान के साथ दुश्मनी नहीं हो सकती कि वो मुल्क जिसने कभी पाकिस्तान से कोई मुतालबा नहीं किया कि हम आपके लिए करेंगे तो आप हमारे लिए करें, जिस दोस्त भाई का ये रवैया हो शफीकाना और उनके खिलाफ जहर उगला जाए, तो वो क्या कहेंगे कि ये पाकिस्तान के अवाम कैसी है, पाकिस्तान की हुकूमत कैसी है, ये पाकिस्तान के सियासतदान कैसे हैं। बुशरा बीबी के बयान ने एक नई बहस छेड़ दी है। वज़ीर आज़म उस पर अपने हज़ारे ख्याल करते बता रहे थे कि सऊदी अरेबिया के साथ पाकिस्तान के किस तरह के ताल्लुकात है। साथ ही हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एहतजाज की तैयारियां कर रही है और हुकूमत उसको रोकने की तैयारियां कर रही है, साथ ही किसी किस्म के मुज़ाकरात की नफ़ी भी कर रही है। वज़ीर दिफा और वज़ीर दाखिला ने क्या कहा, आपको सुनवाते हैं। 2, 4, 5, 10 दिन पहले तक जो है इमरान खान साहब कहते थे कि मैंने सियासी राब्ते, मैंने सियासतदानों से बात नहीं करनी, मैंने एस्टेब्लिशमेंट से बात करनी। अब वो खुद कह रहे हैं हमारे राब्ते हैं सियासतदानों से। हमारी तरफ से बिल्कुल टोटल इनकार हुआ कि हमारा कोई इस किस्म का राब्ता नहीं है। मैं वो शख्स हूँगा जो कहूँगा कि बिल्कुल कोई मुज़ाकरात की ज़रूरत नहीं है, ना होने चाहिए। अगर किसी ने मुज़ाकरात करने हैं तो वो नॉर्मल तरीके से करने वाले जायज़ तरीके से बात करे। ये कोई तरीका नहीं है कि एक तरफ हम कहें धावा बोल रहे हैं, दूसरी तरफ के हमसे मुज़ाकरा करें, कोई ये आपने सुना। हुकूमत का मौक़िफ़ है कि एहतजाज और मुज़ाकरात एक साथ नहीं हो सकते। ये सारी सूरत हाल उस टाइम में हो रही है जबकि खैबर पख्तूनख्वा में हालात कशीदा हैं। कई अजला में दहशतगर्दी के वाक़यात हो चुके हैं। पारा चनार में 44 जाने की अफसोसनाक वाक़या आपके सामने है। तो अब देखना है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किस तरह से एहतजाज कर पाती है और हुकूमत किस तरह उसको रोकती है। इन तमाम इशूज़ पर बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं शेख वकास अकरम साहब, सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। बहुत शुक्रिया शेख साहब ज्वाइन करने के लिए। बानी PTI का बयान देंगी बुशरा बीबी, ये कहा जा रहा था कि जो उनका पैगाम होगा सिर्फ वही कारकुनान तक पहुंचाएंगी। अभी जो उनका बयान है, क्या ये बानी PTI की जानिब से दिया गया उनका बयान है जो उन्होंने कारकुनान तक पहुंचाया? देखें जी, जो आप जिस वीडियो का रेफर कर रहे हैं उसमें एक हिस्सा वो था जो कि बानी तो मैं नहीं कहूँगा, हमारे शायद हमारे वज़ीर आज़म इमरान खान साहब का पैगाम था और जिसकी तरफ आप ख़ुसूसन तवज्जो दिलवाना चाहते हैं वो उन्होंने खुद रेफर कर दिया टेलीफोन कॉल के हवाले से और कहा कि उनसे कैसे बात हुई। वो वाज़ेह है उसमें से जो पैगाम था उन्होंने कहा कि ये उनका पैगाम है, बाकी वो चीज नरेटेड वाज उन्होंने खुद बताया। तो पार्टी उसको ऑन करती है उनके इस बयान को? देखें जी, पार्टी ने तो बड़ा वाज़ेह तौर पे वो दे दिया है कि जो मीडिया और खसूसन ये अफवाह साज फैक्ट्रियां जो है इस फसाई हुकूमत की, ये जो बयान को तोड़ मरोड़ के पेश कर रही है और जिस तरीके से ये एक बरादर इस्लामी मुल्क को उस पार्टी के सामने ला के खड़ा करना चाहती हैं जिस पार्टी के उनके साथ बहुत ज्यादा करीबी ताल्लुकात हैं और हमेशा जो है खैर सगाली के जज्बात रहे और इमरान खान साहब के जाती ताल्लुकात जो है वो भी किसी से छुपे नहीं है। तो मैं ये समझता हूँ कि वो एक फजूल किस्म की कोशिश कल रात से हो रही है जिसमें साक डार ने, पेरिस ने, ये वज़ीर दिफा ने और इन सब ने अपनी अपनी तरफ से जहर उगलने की कोशिश की है, मगर इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन ये शेख साहब ये पहली बार नहीं है। शेर अफजल मरवत भी इस हवाले से इज़हार ख्याल कर चुके हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ देखें, मैं आई वुड लाइक टू से नहीं, मेरे ख्याल में जब उन्होंने ऐसी गुफ्तगू की थी तो फिर उसके ऊपर पार्टी ने रिएक्शन भी शो किया था। इमरान खान साहब की अपनी स्टेटमेंट आ गई थी और आज भी बुशरा बीबी के बयान के बाद इमरान खान साहब का अपना बयान आ गया, उन्होंने भी क्या तोड़ मोड़ के पेश किया। तो ऐसी वाई वेस्ट टाइम ऑन दिस।
ٹھیک ہے، لیکن بیان میں جس طرح کے الفاظ استعمال ہوئے کہ اس ملک سے شریعت ہم ختم کرنا چاہ رہے ہیں، اس ملک میں مطلب کون سا ملک؟ پاکستان، سعودی عربیہ، مطلب امریکہ میں تو شرعی نظام نہیں ہے جہاں ختم کرنا تھا، مطلب اشارہ تو سعودی عربیہ دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب ہم نے ایک سٹیٹمنٹ دے دی ہے نا سر، یہ توڑ موڑ کے پیش کیا گیا ہے، تو آئی تھنک اس کی روک پلک ٹھیک کرنے کی بجائے یو شوڈ ٹیک آور اسٹیٹمنٹ فار دیٹ. چلے، لیکن یہ ٹائم اس طرح کا بیان، اس طرح کا ایک متنازع بیان یا جس کے اوپر سپیکولیشن ہوئی یا جہاں حکومت کو موقع ملا اس کے اوپر سیاست کر سکے، سارا فوکس چینج کیا گیا ہے. سعودی عرب کے ساتھ پارٹی کے، اس ملک کے، پاکستان تحریک انصاف کے ہر شخص کے بہترین تعلقات، دوستانہ، بلکہ بہت ہی کیا کہنا چاہیے کہ عمران خان صاحب کو ہمیشہ جب اس ملک کی اکانومی کے حوالے سے کوئی ذاتی لیول کے اوپر ضرورت پڑی تو ان لوگوں نے ہمیشہ خان صاحب کی ذات کے حوالے سے ہیلپ کیا. آئے، آپ کو یاد ہوگا خان صاحب کی ساتھ تھے، گاڑی ڈرائیو کرتے ہوئے دونوں جو ہیں وہ ایئرپورٹ سے وہاں تک گئے. تو میرے خیال میں اس وقت اس کانٹیکٹ سے کسی بات کو آگے پیچھے کرنا کیوں آپ چاہتے ہیں؟ بالکل اس طرح ہے. بانی پی ٹی آئی نے سال 2018 سے 2020 تک 5 دورے کیے ہیں. اس کے بعد بھی ہم نے دیکھا جو خاتون اول ہیں بشرا بی بی صاحبہ، ان کی صاحبزادی کی شادی بھی طویل روابط رہے، اور ایم بی ایس نے بھی دورہ پاکستان کیا، خود کو پاکستان کا امبیسڈر کا، اچھے تعلقات رہے ان کے دور میں. لیکن اب اس طرح کے جی دیکھیں میری بات سنیں، میں پارٹی کا ترجمان ہوں. میں اب یہ ذاتی دوروں کی تفصیلیں جو ہیں وہ تو میں آپ کے ساتھ بیٹھ کے نہیں سر، ذاتی دورے نہیں، خان صاحب کے دوروں کی بات کر رہا ہوں میں، عمران خان صاحب کے دوروں کی پارٹی کی بات کریں. اگر آپ نے پارٹی کی بات کرنی ہے، جہاں تک بشرا بیگم صاحبہ کے بیان کا تعلق ہے، وہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ توڑ موڑ کے پیش کیا گیا ہے. آپ کیوں اس کو بار بار ہیمر کر رہے ہیں؟ مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی. چلیں سر، میڈیا پہ ڈسکس ہو رہا ہے کیونکہ ٹائم بڑا امپورٹنٹ تھا. پاکستان تحریک انصاف کا پورا فوکس جو ہے وہ فائنل کال پہ تھا. ٹائم ہمارے لیے امپورٹنٹ تھا نا جی، ٹائم تو ہمارے لیے امپورٹنٹ تھا. آپ کیوں پریشان ہو رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ خیر کرے گا. چلیں ابھی احتجاج کے لیے احتجاج ہوگا، پورے ملک بھر سے قافلے آئیں گے کہ اس بار فوکس بھی پاکستان تحریک انصاف کا کے پی کے ہی ہوگا کہ وہاں زیادہ فوکس ہوگا، پنجاب دیگر تھوڑا کم ہوگا معاملہ؟ دیکھیں فوکس تو ہمارا پورے پاکستان میں ہے، مگر کیونکہ کے پی کے اندر اپنی گورنمنٹ ہے، یہاں چیزیں آسان ہیں، یہاں موبلائزیشن آسان ہے، تو یہاں وہ بڑے پیمانے پہ ہوتی ہے. پنجاب میں کیونکہ فسطائیت ہے، بدماشی ہے، غنڈہ گردی ہے. 47 فارم کی ایک خاتون وزیر اعلیٰ بیٹھی ہیں جو کہ پورے مشینری کو استعمال کرتی ہیں ایم این ایس کے گھر توڑنے کے لیے، ان کو اغوا کرنے کے لیے، ان پہ جھوٹے پرچے دینے کے لیے. ٹھیک ہے. اور جو مذاکرات ہیں وہاں پہ پھر فوکس ہو رہے ہیں مذاکرات کہ احتجاج آگے ہو جائے یا اب فائنل ہے احتجاج لازمی ہوگا؟ نہیں دیکھیں اس وقت تو کوئی ایسے ڈائیلاگ آن گوئنگ نہیں ہے. ابھی تو احتجاج کی بات ہی ہو رہی ہے. جی ڈائیلاگز تو شروع بھی نہیں ہو سکے، تو آئی ڈونٹ نو وائی پیپل آر آسکنگ کہ ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا. مطلب کسی قسم کے ابھی تک حکومت اور پاکستان تحریک انصاف کے مابین کوئی مذاکرات نہیں ہوئے کسی سٹیج پہ؟ پہلا مرحلہ بھی شروع نہیں ہوا ابھی تک؟ جی نہیں، حکومت کے ساتھ تو خیر وہ شاید ہونے بھی نہیں تھے، مگر رابطے ہیں ویسے کہ بات چیت ہو سکے آگے چل کے؟ دیکھیں اب تو میرے خیال میں کوئی ٹائم نہیں رہ گیا، کوئی وقت نہیں ہے. اب تو پھر 24 کی تیاریاں ہی ہیں، دونوں اطراف ہی شاید ریڈی ہیں اب. ٹھیک ہے. پاکستان تحریک انصاف بھی ریڈی ہے؟ جی پاکستان تحریک انصاف بھی ریڈی ہے بات چیت اگر آگے چل کر ہوتی ہے؟ دیکھیں 24 کو احتجاج ہے، ہم اس وقت یہ بات چیت کی باتیں کر کے اپنے ورکر کو کیوں اپنی جو ہے وہ کرنے کی کوشش کریں گے تاکہ وہ جو تیاریاں کر رہا ہے یا کر چکا ہے وہ اس کا وہ کم ہو جائے. نہیں سوری، ہم ایسی کوئی بات نہیں کرنا چاہتے. ہم 24 کے حوالے سے ہی فوکس رہنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے، 24 کے حوالے سے فوکس ہے. لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ کے پی کے میں گورنر بات کر رہے ہیں کہ وہاں پہ حالات خراب ہیں، وہاں کی جو حکومت ہے اس کا سارا فوکس جو ہے پروٹیسٹ پر ہے، تو وہ کہہ رہے ہیں حکومت کو روکا جائے. معاملات ہم نے دیکھا جس طرح وہاں پارا چنار میں جو صورتحال ہے، حکومت کا فوکس وہاں ہونا چاہیے، اس طرح کی باتیں ہو رہی ہیں، گورنر بات کر رہے ہیں. حکومت کا فوکس ہمیشہ سے وہاں رہا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس واقعے کی آج خان صاحب نے بھی بڑی بھرپور مذمت کی ہے. کل ہم نے بحیثیت پارٹی، میں نے ایز اے سیکرٹری انفارمیشن اس کو سخت الفاظ میں کنڈیم کیا اور کے پی گورنمنٹ سے یہ کہا کہ آپ اپنے پورے وسائل بروئے کار لائیں تاکہ چیزوں کو بہتر کیا جا سکے، ہیلتھ کے حوالے سے، لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے. تو چیف منسٹر جو ہیں انہوں نے بھی اسی وقت اس کو کنڈیم کیا. دین ہی ایشوڈ آرڈرز، اے آئی جی اور چیف سیکرٹری وہاں پہنچے. وہ جو ایف سی کے حوالے سے کوئی خاص فورس اسکواڈ بنانے کے لیے وہ ہنگامی بنیادوں کے اوپر انہوں نے جو ہے وہ سمریز جو ہے وہ کی ہیں.
تو اللہ تعالیٰ بہتر کرے گا. یہ رولا تو بہت عرصے سے چل رہا ہے، مگر پہلے صرف یہ زمین کے ایک ایشو پہ لڑائی چھڑی، مگر اب یہ ڈائنامک چینج ہو گئی ہے. اب یہ زمین نہیں رہ گئی، اب تو یہ دہشت گردی والی بات ہے، اور دہشت گردوں سے حکومت اور ریاست کو نپٹنا چاہیے. سیاسی ورکروں کی جان چھوڑیں اور ان دہشت گردوں کو ختم. ٹھیک ہے شیخ صاحب، جب اسلام آباد آ رہی تھی پاکستان تحریک انصاف جلسے جلوسوں کے لیے لاہور جا رہے تھے، پنڈی جا رہے تھے، اس ٹائم تک پوری جو ہے سپورٹ تھی، ہم نے دیکھا. لیکن ابھی چیف سیکرٹری جو ہیں وہ بیان دے رہے ہیں کہ حکومتی مشینری استعمال نہیں ہوگی. انہوں نے ایک مراسلہ بھی جاری کیا. ڈی آئی جی آپریشن کہہ رہے ہیں، پولیس اہلکار اس بار نہیں جائیں گے. تو اس بار مشکل ہوگی پاکستان تحریک انصاف کے لیے؟ دیکھیں ہم جو ہیں وہ پہلے بھی سرکاری مشینری نہیں استعمال کرتے رہے. جو مشینری چیف منسٹر کے پروٹوکول کا حصہ ہے وہ تو جہاں بھی جائے گا وہ چیف منسٹر ہے اس کے ساتھ جائے گی، چاہے فائر بریگیڈز ہیں، چاہے ایمبولینسز ہیں، چاہے کوئی اور چیز ہے. ادر دین دیٹ پرائیویٹ ہی ہوتی ہیں، اس دفعہ بھی پرائیویٹ ہی ہوں گی. لیکن چیف منسٹر کی سیکیورٹی پہ شیخ صاحب چیف منسٹر کے لیے درجنوں ریسکیو کی گاڑیاں تو نہیں ہوگی نا؟ چیف منسٹر کی سیکیورٹی کے لیے وہاں پہ کرینز تو نہیں ہوگی جس طرح اہلکار یہاں پہ گرفتار بھی ہوئی بات ہے. ریسکیو کی گاڑیاں دیکھیں نا، ریسکیو کی گاڑیاں جو ہیں وہ بھی کے پی کے عوام کی حوالے سے ہے نا. اگر خدا نہ خواستہ کوئی ایک ڈیمونسٹریشن ہے اور اس میں بہت سے لوگ ہیں، انہیں کچھ ہو جاتا ہے، تو ریسکیو کی گاڑیاں جو انہی کے لیے ہیں نا، وہ عوام کے لیے ہے. وہ کوئی سرکاری افسروں نے اپنے گھروں یا رشتہ داروں کے لیے تو نہیں رکھی ہوئی. تو جہاں عوام ہوگی وہاں کے پی کی ریسکیو کی گاڑیاں ہوں گی. یہ کون سی وہ بات ہے؟ ٹھیک ہے. اب وفاقی حکومت بات کریے، تھریٹس کے پی کے میں حالات خراب ہیں. جس طرح آپ نے دیکھا جنوبی اضلاع ہیں، بنو ہے، ڈیرہ اسماعیل خان ہے، وہاں پر واقعات ہوئے. ابھی پارا چنار کی جو صورتحال ہے، تو اس ٹائم میں احتجاج کرنا وفاقی حکومت کہہ رہی ہے کیونکہ ناخوشگوار واقعہ بھی پیش آ سکتا ہے. پنجاب میں سیکشن 144 کا نفاذ بھی کر دیا ہے. وہ تو غلط بات ہے جو سیکشن 144 لگایا ہے. لوگوں کو آرام سے آنے دے، ان کو احتجاج کرنے دیں. وہ آئیں گے، احتجاج کر کے واپس چلے جائیں گے، جیسے یہ باقی پارٹیوں کو دیتے ہیں جن کے ساتھ ان کے تعلق ہوتے ہیں. قلعدم جماعت کو یہ فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں. یہ اس طریقے سے کریں تو بہت بہتر ہوگا. اچھا شیخ صاحب، یہ احتجاج ہے کہ دھرنا ہے؟ آپ احتجاج کی بات کر رہے ہیں، احتجاج ہے کہ دھرنا ہے یا سٹنگ کریں گے، بیٹھیں گے آگے اسلام آباد میں؟ سر مارچ ہوگا اسلام آباد تک، اور پھر اگر وہاں مطالبات نہیں پورے ہوتے تو پھر وہ دھرنا ہو جائے گا. موٹر ویز بند ہے، حکومت موبائل فون بند کرنے کا ارادہ رکھتی ہے. سیکشن 144 ان حالات میں کارکنان کے یہاں پہنچنا، جو ٹاسک دیا گیا تھا 5000 ایم پی اے 10,000 ایم این اے، وہ پورا ہوتا نظر آ رہا ہے آپ کو ان حالات میں؟ جس طرح پولیس سامنے ہوگی، محسن نقوی صاحب بیان دے رہے ہیں نہیں آنے دیں گے. دیکھیں جی، اللہ کی ذات پہ توکل رکھنا چاہیے. ان کی پارٹی نے ان کو دیا ہے یہ ٹارگٹ، وہ اس ٹارگٹ کو پورا کریں گے. تو پاکستان تحریک انصاف کیا کرے گی؟ وہ تو روکنے کی کوشش کریں گے. پاکستان تحریک انصاف کیا اسٹریٹجی ہوگی اس بار؟ وہ روکنے کی کوشش کریں گے اور یہ نہیں رکیں گے. بس اللہ تعالیٰ خیر کرے. وہ بھی پاکستانی ہیں، یہ بھی پاکستانی ہیں. یہ اپنا پرامن آئینی احتجاج کا حق استعمال کر رہے ہیں، اور ان کو بھی ان کے فنڈامنٹل رائٹس پروٹیکٹ کرنا چاہیے، نہ کہ روکنا چاہیے. سو سینٹی شوڈ پریویل. ٹھیک ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا حکومت کو کہ انگیج کریں پاکستان تحریک انصاف کو، بیٹھ کے بات کریں. تو اس کے بعد حکومتی جو حکومت ہے، کوئی رابطہ ہوا عدالتی فیصلے کے بعد کہ بات چیت ہو سکے؟ نہیں، ابھی تک کوئی نہیں ہوا سر. کوئی رابطہ نہیں ہوا. ٹھیک ہے. حکومت نے یہاں تیاری کر رکھی ہے، آنسو گیس کے شیل ہیں، بتایا جا رہا ہے مرچوں والا پانی ہے پروٹیسٹر کو روکنے کے لیے. تو تیار ہو کر آئیں گے اس کے لیے؟ ایک ہی ہے تسی سانو کی دس رہے، پاکستان ہے یا مقبوضہ کشمیر بنے ہیں مرچا والا پانی تے شیل مارن گے. سنا ہے پہلے بھی 40-50 ہزار سے اوپر شیل انہوں نے ہمارے نہتے پختون بچوں اور پنجابی بچوں کے اوپر استعمال کیے. تو بڑی شرم کی بات ہے، اس کی پرزور مذمت ہے، بے حیائی ہے یہ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ ایک کام جو پیسفلی ہو رہا ہے اور اس کو پیسفلی ہونے دیں. کیوں آپ لوگوں کے ساتھ لڑتے ہیں؟ اپنی عوام کے ساتھ کیوں لڑتے ہیں؟ نہ لڑیں. کوئی نہیں، آپ کے اپنے بچے ہیں، یہ اس ملک کے بچے ہیں، اور ہر سیولائز ملک میں ڈیموکریسیز میں احتجاج ہوتے ہیں. اس میں کیا ہے؟ میں نے تو نہیں لگتا کہ اتنی بڑی ڈیل ہے. ہاں if you make it a big deal then it's a big deal, but if you don't they'll go and they protest, which is their right. Why not? ٹھیک ہے. لیکن پروٹیسٹ تو کر رہے ہیں پاکستان ایس سی او کانفرنس کے موقع پر پروٹیسٹ کیا، لیکن چلو اس ٹائم چیزیں مینج ہو گئیں. ابھی بیلاروس کے صدر آ رہے ہیں، ڈیلیگیشن پاکستان میں آ رہا ہے، مذاکرات ہوں گے، تجارت کے حوالے سے بات ہوگی، دو طرفہ تعلقات کے حوالے سے بات ہوگی. ایسے ٹائم میں پروٹیسٹ حکومت روکنے کی کوشش تو کرے گی، ریڈ زون پورا اسلام آباد سیل تو کرے گی. چلیں سر کرے، وہ ہم نے ان کو روکا ہے. جو آگے جو کرتے ہیں اس کے لیے کبھی ہم نے روکا ہے یا ہم روک سکیں؟ ہم اپنا کام کرتے ہیں، وہ اپنا کام کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں عزت اور فتح دیتا ہے اور انشاءاللہ دوبارہ دے گا.
शेख साहब, कोई इंसिडेंस है कि इस्लामाबाद में कोई बड़ा इस तरह का इवेंट हो रहा होता है, उसी टाइम पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यहाँ प्रोटेस्ट लेकर आती है? ये डेट्स जो है वो बड़ी कन्फ्यूजन। शेख साहब नहीं, अब मेरा तो नहीं ख्याल कि बेलारूस के प्रेसिडेंट का इन्होंने आज से पहले ऐलान किया था कि इमरान खान साहब को अंदर कोई इतला पहुंचाई थी जिसपे उन्होंने ये फैसला कर लिया कि जी मैं ऐसे करूंगा। इट इज अ कोइंसिडेंस दैट इट हैपेंस लाइक दैट। अच्छा, इस तरह की खबरें भी आ रही थी कि जिस तरह हमने देखा कि तोशाखाना 2 केस में बानी पीटीआई की जमानत हो गई, मामला कुछ एक सॉफ्ट जेस्चर दिया गया हुकूमत की जानिब से कि शायद आगे चल के मामला हो सकें, तो है इस तरह का कोई इम्कान की बातचीत हो सके, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आए, वन डे शो करे, अपना एहतजाज? तोशाखाना 2 याद है नहीं तो तोशाखाना 2 याद है, तो उस बाद न्यू टाउन वाले मुकदमे थे खान साहब, मैं उस पर भी आ रहा हूँ, कि वो थाना बना दिया अडयाला जेल को, थाना न्यू टाउन बन गया अडयाला जेल, जहाँ वो कैद है। हाँ, तो फिर वो अब आप उसके बाद भी आप कह रहे हैं भाई कोई हो सकती है या नहीं हो सकती है, देखे तो सही वो कर क्या रहे हैं। मतलब कोई इम्कान नहीं है शेख साहब, आप कह रहे हैं मतलब कोई फिलहाल इम्कान नहीं है हुकूमत से बातचीत का या आगे चल के इस तरह की चीजों का? मुझे तो नहीं नजर आ रहा जी, मुझे तो सिर्फ एहतजाज ही नजर आ रहा है। बाकी अल्लाह ताला खैर करे, ये सब पुरअमन है, पुरअमन थे, पुरअमन रहेंगे, और यही हिदायत है इनको be peaceful and this is your constitutional right, you must exercise it, but you ensure peace and discipline. शेख साहब, ये फाइनल कॉल दी है पाकिस्तान तरीके से, बड़ी मोहतात गुफ्तगू कर रहे हैं, नपीतुली गुफ्तगू कर रहे हैं, आप बड़ा कम बोल रहे हैं। अगर ये जो प्रोटेस्ट है, अगर हुकूमत उस पर कामयाब हो जाती है रोकने में, पाकिस्तान तरीके इंसाफ नहीं उस तरह से कर पाती, तो फिर क्या आगे क्या प्लान होगा, कैसे प्रेशर डेवलप करेंगे हुकूमत पे? एक तो मैं नबीतुली बात करता नहीं हूँ, क्योंकि आपके क्वेश्चंस जो है वो बिल्कुल ठक ठक करके आ रहे हैं, और आई डोंट वांट टू डिसअपॉइंट यू। मैं आपको साथ साथ जो शॉर्ट आंसर्स हैं वो दे रहा हूं। चले थोड़ा लंबा जवाब दें, आप रैपिड फायर खत्म करते हैं, आप तवील बात करें। मैं सिर्फ आपसे ये कहूंगा कि कुरान में है कि रब से अच्छा गुमान रखोगे तो अच्छी चीजें होंगी। हमें अल्लाह ताला से ये गुमान है कि हम कामयाब होंगे, हम हक सच के साथ हैं, अल्लाह ताला मेहरबानी करेगा और इंशाल्लाह हम कामयाब। चले आखिरी सवाल है, फोर्सेस के जवान हैं वो भी हमारे अपने बच्चे हैं, वो भी हमारे पाकिस्तानी हैं, उनकी फैमिलीज भी हमारे वोटर हैं, उनके बच्चे भी हमारे वोटर हैं। अल्लाह ताला उनको सबको महफूज रखे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फतह देगा इस एहतजाज में इंशाल्लाह। ठीक हो गया जी, आपका वाक़िफ़ है। ये बता देना काइंडली, आखिरी क्वेश्चन है मेरा जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बानी पीटीआई इमरान खान साहब की जानिब से आखिरी कॉल थी, फाइनल कॉल थी, उस मौका पर इस तरह का बयान सामने आना, आप सेक्रेटरी इन्फॉर्मेशन है, क्या आपकी नज़र से भी जो बुशरा बीबी का बयान था नहीं गुजरा, आपने भी नहीं देखा? एक ऐसी मौका तो दिया ना आपने हुकूमत को कि जिस पर सियासत हो सके, बात कर सकें, तनकीद कर सकें पाकिस्तान। पहली बात यह है कि मेरी नज़र से तो नहीं, क्योंकि इसलिए कि मैं पार्टी का सेक्रेटरी इन्फॉर्मेशन और उनकी फोकल पर्सन मशाल यूसुफजई साहिबा है, उनको अंदाजा होगा उन्होंने देखा है। बट जिस वक्त हमने देखा तो उसके बाद जब उनसे बात हुई तो उन्होंने कहा और हमने इसको समझा कि ये तो तोड़ मोड़ के इसको एक पूरा इसके ऊपर नैरेटिव बनाया जा रहा है कल रात से। इसाक डार का बयान आ गया, वो जिसको अपने इदारे का होश कोई नहीं होता, उसको ये आ गया, फौरी वो उठ गया, और फिर एक वजीर और फिर दूसरा वजीर और फिर वो जो सरकारी दरबारी मौलवी थे उनके बयान, तो वो हमें समझ लगा कि ये तमाशा क्या करना चाहते हैं, बट इट डिडंट वर्क। लेकिन इस तरह की इतलात भी थी कि सऊदी सफारत खाने बड़े ब्रीक बीनी से जायजा लिया उस बयान का। चले बहुत शुक्रिया, पार्टी का मौक़िफ़ रखे थे हमारे साथ शेख वकास अकरम साहब। अभी हम ब्रेक की जा रहे हैं, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। अब जरा बात करते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एहतजाज की बात करें, साथ साथ मुज़ाकरात के हवाले से भी खबरें आ रही हैं। ऑल्दो आज शेख वकास अकरम ने तरदीद की है कि मुज़ाकरात नहीं हो रहे, लेकिन दूसरी जानिब हमने देखा कि रऊफ़ हसन बात कर रहे हैं कि मुज़ाकरात हो रहे हैं, लेकिन हुकूमत की सतह से कुछ ऊपर जाकर मुज़ाकरात हो रहे हैं। अभी बात कर लेते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं शैला रज़ा साहिबा, ईरान में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, अरवली साहब हम ज्वाइन कर रहे हैं ईरान में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, और दानियाल अजीज़ साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर पॉलिटिशियन हैं। अख्तर साहब, आपसे बात का आगाज़ कर लेते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ किसी स्टेज पे मुज़ाकरात हो रहे हैं इस टाइम? जी बिल्कुल हो रहे हैं, हो रहे हैं जी, हाई लेवल हुकूमत कर रही है जी। इन्होंने हुकूमत को अप्रोच किया था तकरीबन कुछ 4 दिन पहले, और
इनको लगा ऐसे कि अब ये शायद बंद गली में पहुंच चुके हैं, तभी ये पॉलिटिशियंस के पास आए हैं और बैठे हैं, उन्होंने बात शुरू की। अदरवाइज़ ये तो कहते थे कि हमने तो आर्मी चीफ से नीचे किसी से बात नहीं करनी, हमने तो DGI के अलावा किसी से बात नहीं करनी। और मुज़ाकिरात क्या लबे लुबाब, और उसका जो क्रक्स है अभी तक वो यही है कि इमरान खान तकरीबन अपने तमाम मुतालिबात से भी दस्तबरदार होने के लिए तैयार हैं, माँ सिवाय इसके कि मुझे फ़ी सबीलिल्लाह छोड़ दें। अच्छा, मतलब मेन मुतालबा ये है कि मुझे छोड़ दें, मुझे छोड़ दें। ख्वाजा आसिफ कह रहे हैं कि किसी किस्म के मुज़ाकरात नहीं हो रहे, मोहसिन नकवी साहब कह रहे हैं मुज़ाकरात नहीं हो रहे, वकास अकरम कह रहे हैं नहीं हो रहे, रऊफ हसन कह रहे हैं हो रहे हैं, लेकिन सियासी जमातों से कुछ ऊपर के साथ यानी कि एस्टैब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात हो रहे हैं। मुझसे तो आपने तस्दीक ले ली है, लेकिन हुकूमत के आला सतह का एक जो है तो वो हो रहा है। हाँ, बिल्कुल हो रहा है। और उस पर मैं ये भी बता दूं कि अप्रोच इन्होंने किया था और हमने इनको यही बोला था कि आप जब भी बात करेंगे आपको पॉलिटिकल पार्टीज़ के साथ बैठ के बात करनी होगी, आपको पॉलिटिकल लीडरशिप के साथ बात करनी होगी, उसी आसिफ अली जरदारी के साथ, उसी नवाज शरीफ के साथ, उसी पार्लियामेंट के साथ जिस पार्लियामेंट को आप मानते नहीं हैं, उन्हीं सियासतदानों के साथ आप बैठेंगे जो आपके कोलीग्स हैं। और आपको रास्ता भी अगर कभी मिलेगा, थोड़ा हो बहुत हो रिलीफ हो जितना भी हो, वो यहीं से आपको मिलेगा। आप जो जिस तरीके से आपकी तरबियत हुई है, जो आपके मुंह को टेस्ट लगा है, वो चीज़ें अब नहीं रही। 126 दिन के स्पॉन्सर्ड धरने, एम्पायर की उंगलियां, वो शरारतें, वो साजिशें, वो कब्रें खोदना, कफन पहनना, आज ये हो जाएगा कल वो हो जाएगा, वो माहौल नहीं रहा, अब वो हवाएं नहीं हैं। मतलब एहतजाज का माहौल नहीं, आप ये कह रहे हैं। जो असद कैसर साहब की और स्पीकर साहब की मुलाकात थी उसमें भी कुछ बातचीत, यही मतलब इसी तनाजुर में भी मुलाकात थी। स्पीकर उसके साथ सरदार अयाज सादिक के साथ, देखिए इनकी मुख्तलिफ लेवल पर ये लोग बात करते हैं। अयाज सादिक साहब के साथ भी ये बात करते हैं। इसके अलावा ऑफ द रिकॉर्ड और भी ये लोग जो हैं तो कहते होते हैं कि राब्ता करते हैं, लेकिन जब ये स्क्रीन पर आते हैं तो इनकी बात फिर कहीं और चली जाती है। वहाँ पर फिर ये भूल जाते हैं कि ये सिविल सुपरमेसी का दावा भी करते हैं, उधर इनकी सिविल सुपरमेसी सारी निकल जाती है। और ठीक है, वो हमें पता है कि ये कितने डेमोक्रेट हैं और कितनी जमहूरियत पसंदी है इनमें। मैं तो अक्सर इनको कहता हूँ कि आर्मी चीफ तो बहुत बड़ा आदमी है, फौज के किसी एक सिपाही की बस आंख के इशारे की देर है और ये सारी की सारी PTI, इनकी सारी डेमोक्रेसी जो है सिविल सुपरमेसी, वो निकल जाएगी, इस तरफ से उस तरफ चलेगी। ठीक है। शरह साहब, मुज़ाकरात किस स्टेज पे हैं? मतलब हमने देखा कोई ब्रेक थ्रू तो नहीं हो पाया। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मुतालबात है वो पूरी तरह पूरे नहीं हो सकते? मुझे बड़ी खुशी हुई है इनसे सुन के कि मुज़ाकरात हो रहे हैं और बड़ी आपको मालूम नहीं है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ऑन बोर्ड नहीं किया? हुकूमत से होंगे ना, स्टेक होल्डर तो आप भी हैं मरकज़ में। नहीं, हुकूमत, आपके वोटों से हुकूमत कायम है। वो एक कायम होना एक अलग बात है, लेकिन बात तो इनसे होनी है ना। दूसरी बात यह है कि मुझे बड़ी मायूसी हुई रऊफ हसन की बात सुन के। अगर उनको ये ऑफ़र भी हो कहीं से तो उनको चाहिए कि वो पॉलिटिकल पार्टी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करें और कहें हमें उनसे नहीं बात करनी, हमें पॉलिटिकल पार्टी से बात करनी है। वो हुकूमत को तस्लीम करते हैं, वो हुकूमत के साथ पार्लियामेंट में बैठे हुए हैं, उन्होंने हर कॉन्स्टिट्यूशनल सीट पे इलेक्शन लड़ा है, वो स्टैंडिंग कमेटीज़ के सदर हैं, वो 26वीं आईनी तरमीम में शामिल रहे हैं, वो एक दिन पहले इजाज़त लेने गए हैं, वो अलग बात है कि नहीं मिली उन्हें मज़ीद, फिर वो उस कमेटी में आने के लिए रेडी थे जिसमें चीफ जस्टिस को वोटिंग हुई है, वो सलमान अकरम राजा ने मना कर दिया। वो जुडिशल कमेटी में हर चीज़ इंजॉय कर रहे हैं, वो पार्लियामानी कमेटी में थे। तो मैं नहीं समझती कि उनको अब किसी और से बात करनी चाहिए, उनको पॉलिटिकल पार्टीज़ ही से बात करनी होगी। दूसरी बात यह है कि मुझे बहुत ही तकलीफ़ है कि आहिस्ता आहिस्ता आज भी जब पारा चनार में इतने लोगों की शहादत हो गई तो आज भी हमारा टॉपिक वो नहीं है और हमने सिर्फ एक बस कह दिया पारा चनार में बसों पे फायरिंग हो गई। ये सेक्टेरियन जेनोसाइड है जो बहुत अरसे से वहाँ पे हो रहा है और पेशावर में इसके अलावा सिखों को टारगेट किया जा रहा है बहुत अरसे से। पुलिस पे तो है, लेकिन ये जो पारा चनार के 2-2.5 महीने पहले ये कहा जा रहा था कि ज़मीन का तनाज़ा है 2 गिरोह में, तो वहाँ का रेवेन्यू डिपार्टमेंट कहाँ है, वहाँ के लोग कहाँ हैं? देखिए नेशनल एक्शन प्लान पे सूबों को पॉलिसी के अकॉर्डिंग जो है अमल करना है,
تو بجائے اس کے کہ آپ یہاں آ رہے ہیں کفن لے کے اور سر پہ باندھ کے، آپ وہاں جائیں، وہاں پہ واقعی اب دیکھیں یہاں پہ صوبائی حکومت اپنا کردار ادا نہیں کری، مرکز بھی تو سارا فوکس احتجاج روکنے پہ ہے، صوبائی حکومت کا سارا فوکس احتجاج کرنے پہ ہے۔ مرکز نے جن کو وہاں ڈپلائٹ کرنا ہے وہ کیا ہوا ہے، اب آپ کا بھی کام ہے کہ ان کے ساتھ کریں۔ آپ سے جب بات کی جاتی ہے آپریشن کے دائرہ وسیع کرنے کی، آپ چیخیں مارنے لگتے ہیں، آپ وہاں پہ افغانی باشندوں کو جو ہے پیسے دے کے مظاہروں میں لاتے ہیں، آپ اپنی پولیس کو جہاں پہ ایف سی نہیں ہے وہاں پہ یہ مسئلہ ہوا ہے، 3 اٹیک ہوئے ہیں، آپ اپنی پولیس کو بغیر وردی کے لے کے آتے ہیں، ان کے ایمونیشن جو ہے آپ کے لوگوں کے ہاتھ میں ہوتا ہے، تو آپ کو کچھ کرنا ہے یا نہیں کرنا؟ آپ ایپیکس کمیٹی میں آتے ہیں، آپ اس پہ بات کرتے ہیں، لیکن کہتے ہیں ہم یہاں آ رہے ہیں۔ تو بہتر یہ نہیں ہے کہ آپ ہم سے یہ سب کچھ وہیں پہ اور مانگیں وہاں کے حالات صحیح کرنے کے لیے؟ تو مجھے بڑا افسوس ہے کہ ہمیں اچھی طرح یاد ہے کہ بلوچستان میں جب ہماری گورنمنٹ تھی پوری سیکیورٹی ایف سی کے پاس تھی، لیکن جب ہزارہ پہ اٹیک ہوا تو آج MWM جو PTI کا حصہ ہے اس نے وہاں پہ بیٹھ کے حکومت گروائی تھی، اور ہم نے کہا تھا ہاں، کیونکہ ہم سمجھتے ہیں جب لاشیں رکھی ہوں تو ان سے یہ نہیں کہتے کہ ادھر آؤ ادھر جاؤ ہم تمہارے یہاں پرسہ کریں گے۔ آج وہ صرف 3 دن کا سوگ کا اعلان کر رہی ہیں، ان کو کوئی احساس نہیں ہے کہ وہاں پہ کیا ہو رہا ہے۔ میں سمجھتی ہوں کہ یہ کفن جو یہاں باندھ کے آ رہے ہیں وہاں لے کے جائیں۔ ٹھیک ہے صوبائی جو معاملات ہیں اس کے اوپر فوکس کریں۔ دانا صاحب، ہائی کورٹ نے دیکھا آپ نے دونوں جانب موقع دیا کہ بل بیٹھ کے بات کر لیں تاکہ جو اتنا ایکسپینڈیچرز ہیں وہ کم ہو سکے۔ 2 ارب 70 کروڑ کے اخراجات ہو گئے ہیں یہ پروٹیسٹ پاکستان تحریک انصاف کے روکنے کے لیے، لیکن تاحال ہم دیکھ رہے ہیں کہ حکومت اور پاکستان تحریک انصاف جو ہے ٹیبل پہ اس طرح سے نہیں آ رہی کہ اس کے نتائج نہیں نکل رہے۔ جس طرح شیلا صاحبہ فرما رہی ہیں کہ صوبے میں حالات کشیدہ ہے، مرکز کا فوکس روکنے پر ہے اور صوبے کا فوکس جو ہے وہ مرکز پر چڑھائی کرنے کا ہے۔ جی بالکل، اس میں آپ اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ یہ جو انٹرنیشنل سپانسرڈ خطوط و خطابات لکھے گئے ہیں مختلف پارلیمنٹری ممبرز کی طرف سے برطانیہ میں، اور اب دوبارہ سے ایک اثر نو امریکہ میں، اور اس کے ساتھ یہ ٹائمنگ جو ہے اس ڈیمونسٹریشن کے پروٹیسٹ کے، یہ سارے آپس میں کڑیاں ملتی ہیں۔ یہ ٹیمپریچر بڑھانا چاہ رہے ہیں تاکہ انٹرنیشنل لوگوں کو ایمینیشن ملے کہ وہ پاکستان کے اوپر پریشر ڈال سکیں۔ یہ علیحدہ بات ہے کہ جو ایگزیکٹو ہے برطانیہ کا یا امریکہ کا، وہ اس بات کو پاکستان کا اندرون معاملہ سمجھتے ہیں۔ اور آپ پریشر بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے حوالے سے مطلب بات کر رہے ہیں کہ اس طرح کا پریشر آ سکے؟ جی بالکل، یہی ہیومن رائٹس کا لبادہ اوڑے ہوئے بیسکلی تو NRO مانگا جا رہا ہے، تو اس میں یہ بات ہے۔ اب اس میں جو میں سمجھتا ہوں تشویشناک بات ہے وہ یہ ہے کہ ماضی میں جو ہوا ہے، اگر یہ الیکشن ٹریبیونلز اور یہ جو فیصلے ہوئے تھے اسپیشل سیٹس، ریزرو سیٹس کے وغیرہ، اگر یہ نپٹائے جاتے ہیں جو ابھی بھی لٹکے ہوئے ہیں، کبھی نیا ایکٹ آ جاتا ہے کبھی کچھ، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ان کا جواز جو ہے ختم ہو جاتا وہ پروٹیسٹ کرنے کا۔ لیکن میرا نہیں خیال ہے کہ ان کی نیت ہے کہ وہ کوئی بات چیت سنسیئرلی کرنا چاہتے ہیں۔ انہوں نے قطغنیں ایسی لگائی ہیں جو کہ کوئی بھی گورنمنٹ مطلب مان نہیں سکتی، کیونکہ وہ سارے معاملے کورٹ میں، اور کورٹ میں ہی اس کا فیصلہ ہونا ہے۔ سو میرے خیال میں یہ جو افسوسناک بات ہے وہ یہ ہے کہ کسی کو بھی پاکستان کی عوام کا خیال نہیں ہے۔ آپ کو یہ میں بتانا چاہتا ہوں کہ اس وقت ان 4 مہینوں میں بجلی کی چوری جو ہے وہ 240 ارب تک پہنچ گئی ہے، اور اگر اسی تناسب سے رہی اگلے بھی 3-4 کوارٹر میں، چاروں 4 کوارٹر میں، تو یہ 956 ارب روپے کی چوری ہونی ہے، جو کہ پچھلے سال حکومت نے مانا ہے کہ 591 بلین کی ہوئی ہے، یعنی یہ آلموسٹ 50% انکریز ہے۔ تو وہ بجلی کے بل کس نے دینے؟ مطلب آپ کہہ رہے ہیں کہ عوامی مسائل پہ مطلب حکومت کا فوکس نہیں ہے، حکومت بھی جواز پیدا کر رہی ہے۔ اختیار صاحب، جواز تو حکومت پیدا کر رہی ہے، پاکستان تحریک انصاف کے جو مطالبات تھے مان لیے جاتے ہیں، چلیں بانی پی ٹی آئی کی ضمانت ہوئی، اگلا کیس، تو معاملہ کہیں نہ کہیں تو رکنا ہے۔ سارا فوکس آپ کا اس ٹائم پی ٹی آئی ہی ہے۔ 4 مطالبات ہیں، کہتے ہیں کہ آپ جو 26 کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ہے اس کو ریورس کر لیں۔ از اٹ پاسبل؟ نو۔ یہ کہتے ہیں کہ آپ الیکشن 2024 کو ریورس کریں، تو اس کے ساتھ سوال جڑتا ہے کہ کیا آپ 2018 کے الیکشن کو ریورس کر سکتے ہیں؟ نو۔ اگر وہ نہیں کر سکتے ہیں تو یہ کیسے ہوں گے؟ تیسرا ان کا جو مطالبہ ہے وہ تھوڑا سا اس پہ بندہ بات کر سکتا ہے۔ دیکھیں یہ ایپیٹائزرز ہیں، مطلب مین کورس ہے وہ تو بانی پی ٹی آئی کی رہائی ہے نا، پاکستان تحریک انصاف کا مین مطالبہ تو وہ ہے۔ اب تیسرا مطالبہ یہ ہے کہ سیاسی قیدیوں کو چھوڑ دیں۔ بالکل، اب اس پہ بات ہو سکتی ہے، اگر کوئی بندہ سیاسی قیدی ہے اس کی نشاندہی کریں، اس پہ بات کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ آپ عمران خان کو چھوڑ دیں اور 190 ملین پاؤنڈ کو بھی بھول جائیں، چوری بھی بھول جائیں، 9 مئی کو بھی بھول جائیں، کرنل شیر کے مجسمہ، یہ GHQ کے گیٹ
रेडियो पाकिस्तान को जला के राख कर डालो, ज़ियारत रेजिडेंसी जिना हाउस को जला दो, चकदरा फोर्ट को पूरे सूबे पूरे मुल्क के चारों सूबों में इन्होंने अटैक्स किए हैं, सबको भूल जाओ और इनको भूलो कि जी आप चले जाओ। तो ये तो माजिद भाई ऐसा ही है जैसे ये मुल्क ना हुआ फिर नन्हे की दुकान है। अब इनसे मुज़ाकरात इन बातों पे हो तो क्या हो। सपोज अगर आपने कहा ना कि मुज़ाकरात हो रहे हैं, मैंने कहा हाँ हो रहे हैं, अब मुज़ाकरात अगर हो भी रहे हैं तो इन मुतालिबात पे कैसे होंगे? हो सकते हैं, नहीं हो सकते, वो आगे चलेंगे नहीं। पे हुकूमत ने ये ऑफर की थी कि अभी जो प्रोटेस्ट को पोस्टपोन कर दें, आफ्टर सम टाइम बेल हो जाएगी, बानी पीट जाएगी, इस तरह की कोई चीज़ नहीं। ये अपनी तरफ से बेपरकी उड़ाते रहते हैं। अच्छा। ये इनका वैसे ये ज़ेब दास्तान के लिए ये कहते रहते होते हैं, इन्होंने अपनी कहानी को वैसे ही अजीब किस्म के रंग देने होते हैं। जहाँ तक दानियाल भाई ने बात की तो मेरे ख्याल में दानियाल भाई को ये नहीं भूलना चाहिए कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज इस वक्त जो 1 लाख के पॉइंट्स पे वो पहुंच चुका है, तो ये वैसे नहीं पहुंचा, ये कोई वो नहीं है, कोई मजाक नहीं है। यहाँ पे बिजनेस और रेमिटेंसेस आपकी हिस्ट्री के सारे हाई लेवल पे पहुंच चुके हैं, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स आपके बढ़ रहे हैं, आपका जो महंगाई का जो नंबर था 36 पे, ये सब लोग कहते होते थे, दानियाल भाई भी कहते होते थे कि महंगाई इतनी हो गई उतनी हो गई, आज वो सिंगल डिजिट पे आ गई है। तो सारे इंटरेस्ट रेट देखें वो कहाँ पे आ गया, तो आपकी ग्रोथ रेट जो है वो बढ़ रही है। मूडीज, फैच, IMF, वर्ल्ड बैंक आपकी इमर्जिंग और ग्रोइंग इकोनॉमी की तारीफ कर रहा है। तो मेरे ख्याल में ऐसे हालत में इन हकाइक से आंखें नहीं मोड़ी जा सकती। ठीक है शरद साहब, एक तरफ तो नहीं जा ये मामला आपके सामने हैं, हुकूमत मजीद केसेस बना रही है, बानी पीटे, एक मुज़ाकरात की बातें हो रही हैं, इस तरह हमदर्दियाँ मजीद नहीं बढ़ेंगी। माजी में हमने देखा जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो कुछ हुआ, हमदर्दियाँ उन्होंने गेन की, तो इससे मजीद नहीं बढ़ जाएंगी? मुझे नहीं मालूम कि आप कौन सी हमदर्दी की बात कर रहे हैं। अगर पब्लिकली बात कर रहा हूँ, जो एक आम आदमी जो सोच रहा है कि जी पुलिस जिस तरह रोकती है, जिस तरह सपोर्टर उनके आते हैं, जिस तरह वोटर निकल रहे थे, ऐसे हो रहा है जैसे वो करते थे। एक वजीर आजम जो है वो अमेरिका तक जाके कहता था मैं इनको जेल में ये करूँगा, आने से पहले कहता था रुलाऊंगा, OIG तुझे ये कर दूंगा, और उन्होंने सबको किया। आज वो सब कहते हैं कि बुश बीबी तो अपने मियाँ की हिमायत में निकली है, तो राना सनाउल्लाह की बेगम क्यों निकली थी? इसलिए निकली थी ना कि उनके हस्बैंड के साथ क्या हुआ था, और बिल्कुल एक अंधा केस था जिसको कोई उसका सर पैर नहीं था। तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि एक गलत का दूसरे गलत के साथ, मैं तो नहीं कह रही कि एक गलत का दूसरे, मतलब ये कि पाकिस्तान की उनके साथ अब लोगों की हमदर्दियाँ नहीं हैं। उनके पेड लोग होते हैं जिन्हें वो लाते हैं बस स्टॉप वगैरह पे, पंजाब के जो बेचारे पख्तून वगैरह बैठे हुए, उनको पैसे दे के वो लाए थे, और वो आपने देख लिया कि किस तरह उन्हें छोड़ के उनको लीड करने वाला भागा, पता नहीं कितने ज़िले बनाता हुआ जापान को जर्मनी से मिला के, तो इतने ही ज़िले बनाए। तो मैं ये समझती हूँ कि एक स्प्लिट मैंडेट आया था जिसको उन्होंने तस्लीम किया, जैसे कि मैंने बताया कि वो असेंबली में बैठे। अब रही बात ये कि वो एहतजाज की इजाज़त मांग रहे हैं, वो एहतजाज की इजाज़त नहीं मांग रहे, वो जो है वो अल जिहाद के नारे लगा रहे हैं, डू और डाई कर रहे हैं, कफन बांध लिया है, जनाजे पढ़ने को कह दिया है। और वो जब भी आए हैं, चाहे वो 2014 में आए हों, पुलिस को ज़दोकोप किया था उन्होंने, वो बेचारा जान से जाते जाते गया था, इमलाक पे हुकूमत की हमला किया था और कब्रें बनाई थी, और अभी उससे पहले दरख्त जलाए थे कि क्योंकि उन्हें ऑक्सीजन नहीं मिल रही थी और उनके पास कोर्ट का मैसेज नहीं पहुंचा था बेचारों के पास। फिर उसके बाद जो अभी आए थे उसमें एक पुलिस जो सिपाही है हमीद, वो शहीद हुए। इसके अलावा पुलिस को मारा गया, उनका यूनिफॉर्म पहन के घूमा गया। तो और अब वो धरना दे रहे हैं। अब आप बता रही हैं, एक और बात, पानी PTI एक ब्रेक ले लें, ब्रेक के बाद आके आपसे स्टार्ट कर लेते हैं, ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद ध्यान रखेंगे। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। शरद साहब, आप ब्रेक से पहले बात कर रही थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जी, वो कहते हैं कि मगरिब को मुझसे ज़्यादा कोई नहीं जानता। तो अगर मैं बरतानियाई की बात करूं, लंदन की हाइड पार्क एक जगह, आपने इजाज़त ली, आपने इजाज़त भी लेने की कोशिश नहीं की। एक कानून बनाया हुकूमत ने इस्लामाबाद के रेड जोन को बचाने के लिए, लेकिन आप कह रहा है कि वहीं आएंगे, तो आप आएंगे तो कोई वज़ीर आला इस तरह हमला करता है? हमने भी धरना दिया था, हमने भी लॉन्ग मार्च की थी इनके दौर में,
باقاعدہ ایک پلان تھا. ویلکم کیا تھا آپ کو, ڈی چوک تک آنے کی اجازت دی تھی. ہم نے یہ کہا تھا کہ ہم آئیں گے, صرف اسپیچ کریں گے. ہمارے پورے قافلے بھی نہیں پہنچے تھے, پنڈی, مری اور کشمیر کے لوگ یہاں تھے, ان سے خطاب کیا اور واپس چلے گئے. ٹھیک ہے, چلیں. دلال صاحب, پاکستان تحریک انصاف پروٹیسٹ کر رہی ہے, لیکن اس ٹائم پہ جس طرح بشرا بی بی کا ایک بیان سامنے آیا برادر اسلامی ملک کے حوالے سے, کیا دیکھ رہے ہیں کتنا ڈیمیجنگ ہے؟ پاکستان تحریک انصاف احتجاج کر لیے, پروٹیسٹ کر لیے, اس کا کوئی صبر ملا نہیں, لیکن اب فائنل کال سے پہلے اس طرح کا بیان سامنے آنا کتنا ڈیمیج کیا اسے پاکستان تحریک انصاف کی اس تحریک کو؟ میرے خیال میں کافی ڈیمیج کیا ہے. یہ انہوں نے اپنی پرانی ریت دہرانے کی کوشش کی ہے کہ یہ جو آپ نے دیکھا ہوگا, یہ آپس میں جب مذاق کرتے ہیں تو اس کو اسلامک ٹچ کہتے ہیں. تو یہ اپنی زبان میں انہوں نے اسلامک ٹچ دینے کی کوشش کی ہے, جو کہ بری طرح بیک فائر ہوا ہے اور پاکستان کے انٹرنیشنل ریلیشنز کو بھی نیگیٹیولی افیکٹ کرے گا. جبکہ پاکستان یہ توقع رکھتا ہے کہ سعودی عرب سے ایک بڑی انویسٹمنٹ آنے کی کوشش میں مبتلا ہے. لیکن میں جو میرے بھائی ولی صاحب نے بات کی اس کے اوپر تھوڑی سی روشنی ڈالنا چاہتا ہوں. دیکھیں, جو آپ کی ورلڈ بینک ہے, جو ایشین ڈیولپمنٹ بینک ہے اور جو اسٹیٹ بینک آف پاکستان ہے, سب سے اہم, انہوں نے سال کا جو اوسط اس وقت انفلیشن ٹارگٹ دیا ہوا ہے, تمام ویب سائٹ پہ موجود ہے. وہ جو انٹرنیشنل کنسلٹنگ فرمز ہیں جیسے فچ ہے, موڈیز ہے, بلومبرگ ہے, وہ 15% کہہ رہے ہیں. ایشین ڈیولپمنٹ بینک 15% کہہ رہا ہے, اور آئی ایم ایف جو ہے وہ اینڈ آف پیریڈ 10.8% کہہ رہا ہے. اسٹیٹ بینک آف پاکستان جو پاکستانی ادارہ ہے, جو ان کی حکومت کے کنٹرول میں ہے, انہوں نے 11.5% سے لے کے 13.5% تک کا سال کی اوسط دی ہوئی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر اب یہ 7 سے کم ہے تو ایک نیا ریلا مہنگائی کا بھی آنا ہے. وہ کیوں نہیں اس وقت نمودار ہو رہا؟ کیونکہ انہوں نے 90 ارب روپے آگ میں جھونک کے تو لوگوں کو ایک الیکٹریسٹی پیکج دیا جو کہ انٹرنیشنل دنیا نے رد کر دیا. وہ اب آنے والے مہینوں میں نظر آئے گا. انہوں نے پی ڈی ایل کی امپلیمنٹیشن نہیں کی ہے, انہوں نے جو گیس کی قیمتیں بڑھانی تھی وہ نہیں کی ہیں, جس کی وجہ سے آئی ایم ایف کا یہاں پر مشن آ کے جو انہوں نے عوام دوست ایپ ہے اس میں نہیں کیا. انہوں نے تقریباً 400 حفیظ پاشا صاحب کے مطابق 400 ارب روپے کا, 110 کا نہیں 400 ارب روپے کا خسارہ کیا صرف 4 مہینوں میں. اور میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ بجلی کی جو ریکوری ہے وہ اور کم ہو گئی, یہ بجلی کی قیمتیں پھر اور بڑھانی پڑیں گی, اور یہ ونٹر پیکج کی بات کر رہے ہیں. سو میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو سولر صارفین آئے ہیں, جو کیپیسٹی پیمنٹ کی مد میں پیسے مزید بڑھیں گے, جو میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ جو اس وقت آئی ایم ایف آ کے چلے گئی ہے, یہ صورتحال جو ہے یہ ساری ان کو کرنی پڑنی ہے. اس لیے ان کی اپنی اسٹیٹ بینک تیار نہیں ہے. وہ کہتے ہیں ہم جنوری میں سال کے جو انفلیشن فگرز ہیں وہ ریوائز کریں گے. تو یہ وقتی طور پر نان امپلیمنٹیشن کی وجہ سے جو یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی کامیابی ہے, یہ کامیابی نہیں ہے, یہ ان کے فیلیئرز کا نتیجہ ہے. لیکن دوسری جانب جو میں پچھلے 1.5 سال سے بات کہتا رہا ہوں کہ صرف انسینٹیوز اپروچ کام کر سکتی ہے. آج وزیر اعظم صاحب نے فیصلہ کیا کہ جنہوں نے چوری پکڑی ہے سیل ٹیکس کی ایف بی آر میں, ان کو کچھ انعام دینا شروع کیا انہوں نے. تو آپ مجھے بتائیں, وہ جو انہوں نے چوری پکڑی ہے یہ کوئی ڈیجیٹلائزیشن کی وجہ سے پکڑی ہے, یہ کوئی پوائنٹ آف سیل کی وجہ سے پکڑی ہے, یہ کوئی ٹریک اینڈ ٹریس سے پکڑی ہے؟ نہیں. سب معلوم ہے ان کو سمجھ ہی نہیں آ رہی, ان کو سرا نہیں مل رہا, ڈور سلجائے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے جی, اختیار صاحب سے جواب لے لیتے ہیں. سرا نہیں مل رہا, سیاست آپ کر رہے ہیں, آپ عالمی ایشو سے بات کر رہے ہیں, بشرا بی بی کا بیان کے اوپر سعودیہ کے ساتھ آپ کے جو تعلقات اس پہ بات کر رہے ہیں, لیکن جو اکانومی ہے اس کو اس طرح سے بات نہیں کر رہے, بتا رہے ہیں کہ عوام پہ مزید بوجھ پڑنے والا ہے. میرے خیال میں اکانومی پہ جتنے ہم ریسپانسبل ہیں ہمیں کرنے دیں. اور دانیال بھائی جو کہہ رہے ہیں ان کی بات بھی ریکارڈ پر ہے, اور میں بھی ان کو آج بتا رہا ہوں کہ آنے والا جون میں جب بجٹ پیش ہوگا نا, آپ کو سب پتہ چل جائے گا کہ کون سے اشاریے کہاں کھڑے ہیں. میں ٹھیک کہہ رہا تھا یا غلط کہہ رہا تھا؟ ہم نے اپنے پولیٹیکل سٹیکس اگر تندور میں پھینکے ہیں, ہم اگر اس وقت اتنے سخت اقدامات اٹھا رہے ہیں تو اس لیے نہیں اٹھا رہے ہیں کہ اس کے کوئی نتائج نہیں نکلیں گے. ہمیں اللہ پہ یقین ہے کہ انشاءاللہ اس کے اچھے نتائج نکلیں گے. بشرا بی بی کی سٹیٹمنٹ پہ آپ نے بات کی, ماجد بھائی, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بشرا بی بی کی جو سٹیٹمنٹ ہے یہ کنٹینیویشن ہے عمران خان کی اس پالیسی کی جس کے ذریعے وہ پاکستان کو پوری دنیا میں, عالمی دنیا میں تنہا کرنا چاہتا تھا. سعودی عرب کو ناراض کرنا وہ پہلے بھی کر چکے ہیں. یہ آپ نے دیکھا سی پیک کو کلوز کر کے انہوں نے چائنا کو ناراض کیا. انڈیا کے ساتھ ان کے کیا حالات تھے, کوئی ان کی کال نہیں اٹھاتا تھا. یہ مشہور ہو گیا تھا کہ یہ مودی کو مس کالیں دیتے ہیں, وہ ان کی کال کا جواب نہیں دیتے ہیں. ہمارے ساتھ کوئی نہیں تھا. امریکہ کے ساتھ ان کے حالات اچھے نہیں تھے, کوئی بھی نہیں کھڑا ہوتا تھا. لے دے کے ایک سعودیہ رہ گیا تھا, اور سعودیہ کے کبھی یہ ان کے نیکلس تو بشرا بی بی نے لے لیے, وہ ہڑپ کر گئی. وہاں سے گھڑیاں لے لی, وہ بازار میں بیچ دی, اور وہاں سے ان کا جہاز لے لیا
और जहाज़ में बैठ के अमेरिका चले गए और उनके जहाज़ में बैठ के उनकी कभी नकलें उतारते हैं, कभी उनकी शक्लें बनाते हैं, और तो वो बात उन तक पहुंच गई, तो तभी इनको वहीं पे ग्राउंड करके जहाज़ से उतार दिया गया था। तो ये हमारे और सऊदीया के ताल्लुकात ख़राब करते हैं। बुशरा बीबी ने अपनी हैसियत से बढ़कर बयान दिया है। बदकिस्मती से देखना पड़ रहा है कि ऐसी खातून, ये भी, इनको भी एक लक़ब मिला है कि ये भी खातून अव्वल रह चुकी हैं इस मुल्क की। ये हमारी बदकिस्मती है। लेकिन हम समझते हैं कि जितना ये पाकिस्तान की बुनियादी असास पर और पाकिस्तान के वजूद पर ये हमले करेंगे, इनका हर हमला पसपा होगा। और ये जो फाइनल कॉल इन्होंने नाम दिया है ना 24 नवंबर को, ये इंशाल्लाह पीटीआई और इमरान की सियासत की उसकी लिए फाइनल कॉल कह रहे हैं। लेकिन साथ साथ हम देख रहे हैं पूरा इस्लामाबाद भी आपने सील कर दिया, यहाँ पे मोटरवेज भी बंद कर दिया। दाल साहब, आप कुछ कहना चाह रहे थे, रिस्पॉन्स करना चाहते हैं? मैं सिर्फ ये कहना चाह रहा था कि अभी आपको जो इन्फ्लेशन, ये तो एक तो हाई बेस इफेक्ट की वजह से कम नजर आ रहा है, और दूसरा जो है, जो इन्होंने काश्तकार को ज़िबा कर दिया है, ये 3,900 रुपए फी मन इनको वादा करके फरवरी तक बताते रहे कि हम परचेज करेंगे, फिर नहीं किया। ये टोटल एग्रीगेट डिमांड की उन्होंने नीचा निकाल दिया, जिसकी वजह से ये इंटरेस्ट रेट कम कर सके। जो इन लोगों तक, जो अशरफिया पाकिस्तान का, उनकी रसाई बैंकों तक, काश्तकार की कम है, या नहीं, ना होने के बराबर है। सो कहने का मकसद ये है कि ये तमाम चीजें जो हैं, ये पाकिस्तान की जो रूरल इकोनॉमी है उसको तबाह कर दिया, शिकस्त और रेत कर दिया। इस वक्त हमारे छोटे बाजारों में सन्नाटा छाया हुआ है, लोगों के पास आमदनी नहीं है। बहुत सारे आप किसानों की बात कर रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को भी हुकूमत उस तरह खातिर में ला रही। नहरी पानी के मामले पे तहफ़्फ़ुज़ात है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। प्राइम मिनिस्टर गए हैं, सीएम पंजाब गए हैं, उन्होंने जो करना था किया। देखिए, जो हमें शिकायत है वो नून लीग से पहले हमें पीटीआई से भी रही, और मैं ये कहना चाह रही थी कि 2016 में एनएफसी ड्यू था, नून लीग ने भी नहीं किया। बहुत नाम रखती थी पीटीआई, उसने भी नहीं किया। दोनों देखिए, एक एस्टिमेटेड बजट जो होता है, एक एस्टिमेटेड अमाउंट होता है जिसमें आप सूबों का हिस्सा रखते हैं कि ये एनएफसी का अमाउंट है, ये फेडरल शेयर्स हैं, ये चीज़ है। अब ये 4 क्वार्टर में मिलता है। अगर आप मुझे 27% कम देंगे फिर तो मेरे भी सूबे को चलना है। फिर इसके अलावा 2 कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़ हैं, एक सीसीआई और सीईसी। एक के हर 3 महीने बाद होना है, एक का साल में 2 होना है। ना पीटीआई ने कभी इजलास बुलाया, इन्होंने भी अब 9 महीने हो रहे नहीं बुलाया। तो वो जो बहुत सारे इश्यूज हैं जो हम आपस में कर रहे हैं, जो हम यहाँ कर रहे हैं, तो मैं इख्तियार वली साहब से कहूंगी कि भाई उनसे कहें कि वहाँ बैठ के ताकि बाहर ना निकले। और जो नहरी पानी है, जो भी है, उस पर आप हमसे बात तो कर रहे ना। पीएसडीपी पे भी आपने नहीं की, तो अगर यही रहा तो फिर फायदा तो कुछ नहीं है ना। फिर हमारी तो कोशिश है पार्लियामेंट को ताला ना लगे, लेकिन आप हमारे सूबे को ताला लगा देंगे अगर हर मामले में, तो फिर हम क्या करेंगे। लेकिन ये आपके जो मुतालबात हैं जायज़ हैं, लेकिन हुकूमत के साथ स्टिल खड़े हैं आप लोग। देखिए, हम हुकूमत के नहीं, हम पाकिस्तान के साथ खड़े हैं, क्योंकि ये स्प्लिट मैंडेट था। और कोई भी पार्टी, चाहे पीटीआई हो चाहे नून लीग हो, उसको जब तक हमारी सपोर्ट ना मिलती नई हुकूमत बन सकती थी। या तो हम कहें कि हमारी हुकूमत नहीं बन रही तो हम पीटीआई की तरह असेंबली तोड़ देते। हमें पार्लियामेंट चलानी है हर हाल में, इस पाकिस्तान को चलाना है, और पार्लियामेंट्री सिस्टम ही बचा और चला सकता है। सिंगल लाइनर जी क्यों रिस्पॉन्स नहीं कर रहे? वोटों से हुकूमत कायम है आपकी मरकज में। हम तो हुकूमत इनके हवाले कर रहे थे कि आप कर लें, हम आपको सपोर्ट, जो सपोर्ट आप हमें दे रही हैं वो सपोर्ट हम आपको दे देते हैं। सेकंड राइट आपका था उसमें थैंक यू वेरी मच। लेकिन ऐसा है कि ये जो बात हम यहाँ पे कर रहे हैं, आई बिलीव कि देयर इज़ अ वेरी स्ट्रॉन्ग एंड वेरी वाइटल रिलेशनशिप एंड कोऑर्डिनेशन बिटवीन मियां नवाज शरीफ साहब एंड आसिफ अली जरदारी साहब, बिलावल भुट्टो साहब। वो जब भी एक दूसरे के साथ रब्ता करेंगे तो ये बड़ी छोटी बातें हैं, ये हल हो जाएंगी। ये इतनी बड़ी मसाइल हल हो जाएंगे, हुकूमत सस्टेन करेगी। मसला पाकिस्तान तरीके से आपके पास पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मसला नहीं बनेगी। चलें ठीक है, आप तीनों मौजूद मेहमानों का बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आगामी से हमें इजाज़त दीजिए।